अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रोशन पाकिस्तान न्यूज़ पर मैं हूं राशिद दीप और मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी राना आसिम हुसैन, जो आजकल एक बैनुल-अक़वामी नशरियाती अदारे से भी वाबस्ता हैं। आज हम बात करेंगे बैनुल-अक़वामी सतह पर ही होने वाले एक वाक़े की जिसका पूरी दुनिया में आज धूम है, और वो है कैपिटल हिल पर होने वाली हंगामा आराई, उसकी वजह, उसके असरात और उससे मुमासिल जो पाकिस्तान में हुआ या होता रहा या होगा, उस पर भी हम बातचीत करेंगे। बहुत शुक्रिया राना साहब, आप रोशन पाकिस्तान न्यूज़ के लिए आपने वक्त निकाला। आप ये बताएं, क्या नाज़रीन को हमारे आज जो वाक़या हुआ है कैपिटल हिल पर, थोड़ा सा उसके बारे में आगे बात करेंगे। जी राज साहब, आज जो वाक़या हुआ वो अमरीकी तारीख का एक बहुत ही जिसे कहा जाए कि तारीख दिन है आज यहाँ पे, कि कैपिटल हिल के ऊपर जो है वहाँ पर उसमें बाकायदा जो है वहाँ पे लोग हज़ारों की तादाद में वहाँ पर अंदर घुसे। अब तक जो इतलात है उसके मुताबिक 4 अफराद जो है वो हलाक हुए हैं और इसके साथ साथ 52 अफराद को वहाँ से गिरफ्तार किया गया है। ये तमाम वाक़या जो है वहाँ पर उस वक्त पेश आया है कि जब ट्रंप जो है वहाँ पर, अमरीकी सदर ट्रंप जो है, उनकी तरफ से ट्वीट की गई जिसमें उन्होंने वहाँ पर कहा था, जिसके हवाले से आज यहाँ पे अमरीकी कांग्रेस में जो था बाकायदा इलेक्टोरल वोट्स की जो थी वो काउंटिंग की तौसीक होनी थी, वो अमल जारी था। और उस दौरान वहाँ पर उससे पहले जो था अमरीकी सदर ट्रंप की तरफ से एक ट्वीट की गई जिसमें कहा गया कि आज बहुत से लोग जो हैं वो यहाँ पर कैपिटल हिल के बाहर जमा होंगे और ये वाइल्ड होंगे, ये उनकी तरफ से कहा गया था। जिसके बाद जो है ये हालात जो थे खासे ख़राब होते गए और जो अब तक की इतलात है उसके मुताबिक 4 अफराद जो है वो हलाक हुए हैं। ऐसा पहले कभी भी अमरीकी तारीख में नहीं हुआ, लेकिन ये पहली मरतबा हुआ है कि इसमें इतनी बड़ी तादाद में जो लोग हैं वो यहाँ पर पहुँचे हैं और उन्होंने अंदर वहाँ पर दाखिल। ये आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा कि ये अमेरिका की तारीख का सियातरीन दिन है, क्योंकि अमेरिका वो मुल्क है जिसकी तरफ सारी दुनिया देखती है, और उसका ये रिकॉर्ड है आज तक के इलेक्शन के नताइज हमेशा हर पार्टी ने तस्लीम किए और हारने वाली पार्टी हमेशा जीतने वाली पार्टी को मुबारकबाद देती रही है और उसको वेलकम करके उसको इक़्तिदार हैंड ओवर करती रही है। तो इक़्तिदार का मरहला अभी हैंड ओवरिंग, टेकिंग ओवर का आना था 20 जनवरी को, उससे पहले काउंटिंग जारी थी जिस पे ये वाक़या पेश आया। और क्या इस प्रेशर में आके काउंटिंग मुतासिर होगी? मेरा तो ख्याल राज साहब ऐसा नामुमकिनात में से है, क्योंकि अमेरिकन सोसाइटी जो है वहाँ पर और अमेरिकन जो नॉर्म्स हैं उसके मुताबिक ये मुमकिन नहीं है कि वहाँ पर वो बिल्कुल किसी भी चीज़ से जो है वो जो इस तरह की हंगामा आ रही है वो असरअंदाज हो सके। पाकिस्तान में तो मुमकिन है, लेकिन मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान में तो इमरान खान साहब ने मुमकिन करके दिखाया है। 126 दिन का धरना दिया और फिर वो इस हद तक पहुंचा कि केस सुप्रीम कोर्ट ने खुद उसको टेकअप करना पड़ा बुला के, और फिर वो वज़ीर आज़म सिटिंग प्राइम मिनिस्टर नायब करार दिए गए। आप इस मामले को अमेरिका में कहाँ तक जाता हुआ देख रहे हैं? मेरा ख्याल है कि रश साहब ये बहुत ज़्यादा तवील नहीं चलेगा, क्योंकि वहाँ पर अब तक की जो इतलात हैं उसके मुताबिक वहाँ पर उन्होंने उसको बिल्कुल कैपिटल हिल को खाली करवा लिया है। वहाँ पर पुलिस, लॉ इन्फोर्समेंट और पूरे जो वाशिंगटन डीसी में जो है इस पर कर्फ्यू नाफिज कर दिया गया है, और उसके बाद उन्होंने तमाम हालात जो है वो कंट्रोल कर लिए हैं। ज़बरदस्ती या एहतजाज के ज़रिए कोई भी अपनी बात वहाँ पर नहीं मनवा सकता। जो भी अगर वहाँ पर जो रूल की बात है, कानून की बात है, अगर इस इलेक्शन में जो बाइडेन जीते हैं, इलेक्टोरल वोट उनके पास मौजूद हैं, तो वो ही अमरीकी सदर होंगे। बेशक सदर ट्रंप जो मर्जी कहते रहे, जिस कदर मर्जी मुजाहिरीन वहाँ पे जमा होते रहे, जिस तरह का वो मर्जी प्रेशर बिल्ड कर लें, ऐसा मुमकिन नहीं है कि वहाँ पे ऐसा होगा। क्योंकि अमेरिका की 200 साल तारीख में अगर आप देखें तो इससे पहले भी एक बार हुआ था कि एल गोर जो था और उनका और दूसरे जो उनके मुकाबले जॉर्ज बुश थे, उनके दरमियान बहुत कम फ़र्क था, 1 या 2 वोट्स का जो था वो फ़र्क था। लेकिन एल गोर ने उस हवाले से बिल्कुल जो था वहाँ पर अदालत का जो फैसला था उसको तस्लीम किया और अपनी शिकस्त तस्लीम की थी। लेकिन ये सदर ट्रंप जो है वो इस बार, लेकिन ये डिफरेंट नजर आ रही है। रूल की गए, रूल और कानून के मुताबिक ही मामला चलते हैं। तो क्या ट्रंप कोर्ट में गए थे इस इशू? जी बिल्कुल बिल्कुल, जी बिल्कुल। सदर ट्रंप जो है वो इस हवाले से मुख्तलिफ जो कोर्ट्स में उन्होंने वहाँ पे अपीलें दायर की थी। जो स्विंग स्टेट्स के जो रिजल्ट थे उनको उन्होंने चैलेंज किया था, लेकिन जो वहाँ पर जो अदालतों ने इस हवाले से फैसला दिया वो उन्होंने बिल्कुल रूल्स की बुनियाद पर दिया। जो वोट्स वहाँ पे हुए थे, कास्ट हुए थे, उन सबको काउंट किया गया और उसके बाद जो है वहाँ पर ट्रंप का नताइज अदालती फैसलों को तस्लीम ना किया जाना भी पहली मरतबा है शायद। जी बिल्कुल ऐसे ही है, जी बिल्कुल। और क्या उस पर कॉन्टेम्प्ट नहीं लगेगी उनके खिलाफ? देखिए अभी तक ये तो वो वहाँ पर वो अमेरिकन जो वहाँ पे अदालतें हैं वही इस हवाले से बेहतर उस हवाले से फैसला दे सकती हैं या बता सकती हैं, क्योंकि ट्रंप के ऊपर कंटेम्प्ट लगनी चाहिए नहीं। लेकिन जो एक बात है कि
پوری امریکن سوسائٹی جو ہے وہ اس چیز کو بہت زیادہ ڈسکریج کر رہی ہے, بہت زیادہ ناپسند کیا جا رہا ہے اس بات کو. پھر وہ کون لوگ ہیں جو ٹرمپ کی کال پر آ رہے ہیں؟ وہ بھی تو امریکن سوسائٹی ہیں. دیکھیے یہ ایک انتہا پسندی کا جسے آپ کہیں کہ پوری دنیا میں فنامنا جو تھا وہ سامنے آیا تھا. آپ بھارت میں دیکھ لیں, وہاں پر بھی ایک خاص طبقے کو جو ہے, ایک ریلیجیس مائنڈ کو جو ہے وہاں پر اس کو کر کے بہت زیادہ آگے کیا گیا, اور اسی بنیاد پر مودی جو ہے وہ 2 بار الیکشن جیت گئے. امریکہ میں جو تھا وہ وائٹ جو لوگ تھے, سفید فام لوگ تھے, ان لوگوں کو کیا گیا کہ ان کے رائٹس مارے جا رہے ہیں, ان کا یہ ہو رہا ہے, میکسیکنز یہ کر رہے ہیں, ایشینز یہ کر رہے ہیں, دوسری کنٹریز کے لوگ یہ کر رہے ہیں. اس کی بنیاد پر جو وہاں کے سفید فام تھے ان کو کیا گیا. لیکن یہ چیز اتنی زیادہ سکسیسفل نہیں رہی. ریزن کہ وہاں پر لوگ جو ایک وہاں کی سوسائٹی ہے وہ وہاں پر بنیادی انسانی حقوق کے اوپر بنیاد پر چلتی ہے, اور جو وہاں پہ لوگ ہیں انہوں نے ان کی ٹرمپ کی جتنی بھی کمپین تھی اس کو بہت ناپسند کہتے ہیں وہ کیا. جب کسی ریاست کو اس کے نظام کو کمزور کرنا ہو تو اس کا جو جمہوری سسٹم ہے, الیکٹورل سسٹم ہے, اس پر زد لگائی جاتی ہے. اب دیکھ رہے ہیں کہ یہ کوئی ایسی کوشش ہوئی ہے, اور کیا اس سے امریکہ میں نظام کمزور ہو سکتا ہوتا نظر آ رہا ہے آپ کو؟ میرا خیال ہے کہ صحیح نظر آ رہی ہے. میرا خیال ہے کہ ایسا ممکن نہیں ہے. کوشش بہرحال ہے, لیکن میرا خیال ہے ایسا ممکن نہیں ہے, کیونکہ وہاں پر ادارے بہت زیادہ مضبوط ہیں. ادارے مضبوط ہونے کی وجہ سے وہاں پر جتنے بھی لوگ ہیں, جتنے بھی جو ٹرمپ کے اپنی پارٹی کے جو لوگ ہیں, انہوں نے بھی اس چیز کو جو آج جو واقعہ پیش آیا ہے اس کی بہت زیادہ مذمت کی ہے. 4 افراد کی ہلاکت ہو گئی ہے, اور یہ ٹرمپ کے ٹویٹ کی وجہ سے ہوئی ہے. تو کیا اس بیس پر ٹرمپ جو کہ اب صدر نہیں رہے, انہیں گرفتار کیا جا سکتا ہے یا امیونٹی انجوائے کریں گے وہ؟ نہیں, ابھی تو وہ اسٹل از اے پریزیڈنٹ. جی 20 تک, جب تک وہ وہاں پر اگلا پریزیڈنٹ جو ہے وہ اوتھ نہیں لے لیتا, اس وقت تک وہ 20 جنوری تک وہ پریزیڈنٹ ہیں. ان کو کچھ بھی نہیں کہا جائے گا. لیکن جو ٹویٹر نے جو اس کے خلاف ایکشن لیا کہ ان کی ٹویٹ بھی ڈیلیٹ کر دی, اس کے ساتھ ساتھ ان کے انسٹاگرام اور فیس بک کے جو ان کے اکاؤنٹس تھے وہ بھی سسپینڈ ہو چکے ہیں. یہ آپ دیکھیے کہ ان اداروں کی مضبوطی کا آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ سٹنگ پریزیڈنٹ جو ہے ان کے وہاں پر اکاؤنٹ جو ہے وہاں پر ان کو صرف ان کی وجہ سے انتہا پسندی کرنے کا, ان کے تشدد کا خطرہ ہے, وہاں پر ان اکاؤنٹس کو سسپینڈ کر دیا گیا. تو یہ وہاں پر اس سوسائٹی کی آپ کو اس کو تعریف کرنی پڑے گی, اس کو دیکھنا پڑے گا کہ وہاں پر ان لوگوں نے کس طریقے سے جو ہے وہاں پر ایک انتہا پسندی اور تشدد کو جو ہے مسترد کیا. نہیں, لیکن آپ تعریف ان کی کر رہے ہیں جنہوں نے 4 افراد جو ہے وہ ان کو ہلاک کر دیا. میں ان کی تعریف نہیں کر رہا, میں ان کی تعریف کر رہا ہوں, اس سوسائٹی کی تعریف کر رہا ہوں. نہیں, میں اس کے برعکس میں پاکستان ہوگا کہ یہاں پہ جب ایسا ہی ایک سین ہوا تھا اور پارلیمنٹ پر چڑھائی ہوئی تھی اور وزیر اعظم ہاؤس پر چڑھائی کرنے کی کوشش کی گئی تھی, تو یہاں پولیس نے اس کو کتنی خوبصورتی سے ہینڈل کیا تھا کہ کوئی ایک بھی زخمی تک نہیں ہوا تھا. آپ کو یاد ہے وہ واقعہ ذرا؟ جی بالکل مجھے یاد ہے. اصل میں جو ہے ہمارا یہ کہ ہمارے یہاں اتنی زیادہ ہنگامہ آرائی ہوتی رہی ہے کہ ہمارے پولیس والے جو ہے شاید میرا خیال ہے زیادہ بہتر ٹرینڈ ہو گئے ہیں. ان لوگوں کے لیے شاید یہ پہلی مرتبہ تھا, پہلی ان کی تاریخ میں ایسا ہوا کہ ان کو ایسی ہنگامہ آرائی. اس سے پہلے بلیک لائف میٹرز وغیرہ جیسے اس طرح کی کمپینس تھی, وہ اس کو وہ ہینڈل کرتے تھے. لیکن ان کے لیے شاید میرا خیال ہے بہت انوکھی بات تھی کہ کیپٹل ہل کے اوپر اس طرح سے لوگ آ کے حملہ کریں گے. تو ساری دنیا کے لیے بالکل ساری دنیا کے لیے بالکل تھا, اور پوری دنیا کے رہنماؤں نے اس کی جو ہے وہ خاصی مذمت بھی کی ہے. لیکن میں وہی بات کہوں گا کہ پاکستان میں جس رات ہوا تھا اس رات بھی ہم یہاں پر ہی تھے, اسی پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے, اسی سپریم کورٹ کے سامنے. تمام ہنگامہ آرائی, آنسو گیس کی شیلنگ, آگ لگ رہی ہے, وہاں پر پتھر چل رہے ہیں, وہ ہم نے وہ بھی دیکھا. انٹینسٹی اس سے شاید زیادہ تھی, بہت زیادہ تھی. جی بالکل, اور لوگ بھی لوگ تھے. جی بالکل, یہاں تو بہت زیادہ تھی اس رات. یہاں پر جو ہم نے یہاں پہ حالات دیکھے, مطلب میری لائف میں شاید میرے لیے بہت ہی ڈفرینٹ ایکسپیرینس تھا کہ اتنا زیادہ وہاں پر کہ پارلیمنٹ ہاؤس کے جنگلے, یہ وہ عمارت ہے جو پاکستان کی جسے آپ کہیں کہ آئینی ہے, اور یہاں پر بڑا اس کا احترام کیا جاتا ہے. اس میں داخل ہونا ایک بڑے اعزاز کی بات ہے, محفوظ ترین بلڈنگ ہے, اور فوج لگی ہوئی تھی وہاں پہ. جی بالکل, اور اس پہ داخل ہونا جو ہے وہاں پر ایک بڑے اعزاز کی بات ہے. ہر کسی کو یہاں پہ اس بات کی اجازت نہیں ہوتی کہ وہ داخل ہونا قانونی طریقے سے اعزاز کی بات ہے. جی بالکل. لیکن اس رات جو کچھ ہوا کہ وہاں پر اس کے جنگلے توڑے گئے, گاڑیوں کے ساتھ ٹکر مار کے اس کے جنگلے توڑ دیے گئے. اندر وہاں پر وہ لوگ پہنچے, جا کے اس وقت ہنگامہ آرائی کی, وہاں پہ پرائم منسٹر ہاؤس, پریزیڈنسی کی طرف, پریزیڈنسی کے اندر جو ہے وہاں پر آنسو گیس کے گولے جا کے گرے. تو یہ تمام صورتحال اس رات دیکھی. لیکن میں یہ کہوں گا کہ آج جو امریکن وہاں پہ واقعہ ہوا ہے امریکہ میں, وہ بھی ایک بہت افسوسناک ہے, اور اس رات جو کچھ ہوا وہ بھی بہت افسوسناک تھا. کسی بھی ملک کی جمہوریت کے لیے یہ بہت ہی افسوسناک مرحلہ ہے. نہیں, اس واقعے کے بعد ہمارے یہاں تو جنہوں نے جو وہ والا پلان کیا تھا واقعہ سارا, عمران خان صاحب وہ تو پرائم منسٹر بن گئے. اب آپ ٹرمپ اور ان کی سیاسی پارٹی کا مستقبل امریکہ میں کیا دیکھ رہے ہیں اس واقعے کے بعد؟
बिल्कुल पाकिस्तान में ऐसा ही हुआ कि उस वाक़े के बाद भी उसकी जिम्मेदारी जो थी वो आज तक उनके ऊपर आयद नहीं की जा सकी। दहशतगर्दी की अदालत में उनके खिलाफ अगर से मुकदमात बने थे, वहाँ पर बाकायदा FIR वगैरह हुई थी, अदालतों में चले, लेकिन उन तमाम मुकदमात में ज़्यादातर इमरान खान साहब बरी हो चुके हैं। लेकिन जो वहाँ पर अमेरिका में है, वहाँ पर उनके खिलाफ, ट्रंप के खिलाफ तो मेरा ख्याल है कि वो शायद उस तरह से वो एक्शन नहीं लिया जाए, लेकिन जो अफराद गिरफ्तार होंगे जिन्होंने ये कदम उठाए, उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई भी होगी। और जो उनकी पार्टी है, जहाँ तक उनकी पार्टी का सवाल है, तो उनकी पार्टी की तरफ से ही अगर आप उनके जो स्टेटमेंट्स देखें तो वो उनकी तरफ से सख्त मजम्मत की जा रही है, क्योंकि वो बिल्कुल जो जमहूरी असूल हैं, जो जमहूरी कवानीन है, उनके मुताबिक वो वहाँ पे चलते हैं। और उन्होंने सब ने इस बात की बहुत सख्ती से मजम्मत की है। इस वाक़े के बावजूद आप 20 जनवरी को इक़्तिदार मुंतकिल होता देख रहे हैं? जी बिल्कुल, इसमें मुझे कोई शक नहीं है, इसमें कोई मुझे है नहीं कि वहाँ पे 20 जनवरी को ऐसा इक़्तिदार की मुंतकिली में कोई मसला होगा, कोई हर्डल होगी, बिल्कुल भी नहीं होगी। 20 जनवरी को सदर जो बाइडन अपने ओहदे का हल्फ उठाएंगे। अगरचे सदर ट्रंप ने पूरा जोर लगाया हुआ है अपना कि 20 जनवरी को इक़्तिदार मुंतकिल ना हो, लेकिन हमारे साथी राना सिंह कॉन्फिडेंट हैं कि 20 जनवरी को इक़्तिदार मुंतकिल होगा। 20 जनवरी तक आगे क्या अमेरिका में वाक़यात होते हैं, जो अपडेट्स हैं ये हम आपको आगाह करते रहेंगे। नाज़रीन, रोशन पाकिस्तान न्यूज़ देखना, लाइक करना, सब्सक्राइब करना और शेयर करना ना भूलिएगा। इजाज़त दीजिए राना आसिम और रशद बीर को। अल्लाह हाफ़िज़।